अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत मदीना के उसूल वाज़ेह करके तमाम तहजीबों की बुनियाद रखी। वज़ीर आज़म का कहना है कि बतौर कौम और रियासत उन उसूलों पर अमल करने के लिए भरपूर कोशिश करना है। कानून की अमलदारी फौरी चैलेंज है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास में अहम फैसला, केसेस की 10% मस्बत शरह वाले शहरों में नई पाबंदियां आयद की जाएंगी। कोरोना वायरस फैलाव के पेश नज़र SOPs पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस ख़त्म, तालीमी इदारों को बंद ना करने का फैसला। वज़ीर तालीम पंजाब का कहना है कि बगैर वैक्सीनेशन बच्चों को स्कूल आने की इजाज़त नहीं होगी। स्कूल्स बंद नहीं कर सकते, पहले ही बच्चों का बहुत नुकसान हो चुका है। कोरोना ने मज़ीद 7 अफराद की ज़िंदगियों को निगल लिया। 4,340 मस्बत केसेस रिपोर्ट। पाकिस्तान में ओमिक्रॉन आग की तरह फैल रहा है। माहिरीन ने अमवात का खदशा जाहिर कर दिया। कराची में कोरोना के बाद कई वज़रा और अहम शख्सियात करंतना। अपोजिशन जितने मार्च कर ले, इन हाउस तब्दीली आएगी ना हुकूमत ख़त्म होगी। शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि तहरीक इंसाफ की जमहूरी हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की करप्शन के हवाले से ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी काबिल तहसीन है। कराची में सर्दी के एक और स्पेल के आने का इम्कान। महकमा मौसमियात का कहना है कि कोयटा में बारिश के बाद कराची में मौसम मज़ीद सर्द होगा। मरी में बर्फबारी का इम्कान है, मगर ये हालिया बर्फबारी जैसी नहीं होगी। हुकूमत का बरतानिया के साथ मुजरिमों की वापसी का मुआहदा करने का फैसला। मुआहदे से पाकिस्तान और बरतानिया अपने सजा याफ्ता मुजरिमान को एक दूसरे के मुमालिक वापस भेज सकेंगे। ऐसे शहरियों को वापस लाने की इजाज़त होगी जिनको मुत्तल्लिका अदालतें सजाएं सुना चुकी हैं। हुंजा में लड़कियों का आइस हॉकी मैच, कैनेडियन हाई कमिश्नर रेफरी बन गईं। कैनेडियन खिलाड़ियों और कनाडा के सिफारत खाने के अमले की भी स्पोर्ट्स फेस्टिवल में शिरकत। कैनेडियन हाई कमिश्नर का कहना है कि हुंजा और चित्राल समेत कनाडा के खिलाड़ियों के दरमियान एक हैरत अंगेज मैच यादगार बन गया। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए शदीद मौसमी वार्निंग जारी। टोरंटो में 20 से 25 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का इम्कान, शहरियों को मोहतात रहने का मशवरा। कनाडा में जल्द ही फाइजर की कोरोना वायरस बचाव की टैबलेट्स की मंजूरी का इम्कान। हेल्थ कनाडा का कहना है कि फाइजर की टैबलेट को 7 से 10 दिन में मंजूरी मिल सकती है। माहिरीन का कहना है कि टैबलेट की मंजूरी से कोरोना वायरस पर काबू पाने में मदद मिलेगी। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा। मरीजों की मजमूई तादाद 26,88,751 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 30,957 हो गईं। जो बाइडन ने इबादतगाह में लोगों को यरगमाल बनाने के वाक़ये को दहशतगर्दी करार दे दिया। जो बाइडन का कहना है कि ज़्यादा मालूमात नहीं कि मुसल्लह शख्स ने उस इबादतगाह को क्यों निशाना बनाया। 44 साला शख्स बरतानवी शहरी था। अफगानिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे। चीनी सफ़ीर की अफगान वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। चीन के अफगानिस्तान को मदद जारी रखने की यकीन दहानी। चीन में ओमिक्रॉन का पहला मुकामी केस सामने आ गया। मुतासरा शख्स से राब्ते में आने वाले तकरीबन 2,500 अफराद के कोरोना टेस्ट। कोरोना का ओमिक्रॉन वेरिएंट तेजी से दुनिया को अपनी लपेट में लेने लगा। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ریاست مدینہ کے اصول واضح کر کے تمام تہذیبوں کی بنیاد رکھی۔ بطور قوم اور ریاست ان اصولوں پر عمل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کرنا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ کے اصول وضع کر کے تمام تہذیبوں کی بنیاد رکھی۔ بطور قوم اور ریاست ان اصولوں پر عمل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کرنا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ کے رہنما اصول وضع کیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول وضع کر کے تمام تہذیبوں کی بنیاد رکھی۔ پاکستان میں آج ہمیں اپنی صلاحیتوں کا ادراک کرنا ہے اور بطور قوم ریاست ان اصولوں پر عمل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کرنا ہے۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے احساس پروگرام، صحت کارڈ منصوبہ اور قومی رحمت للعالمین اتھارٹی کا قیام پاکستان کو ریاست مدینہ کی طرح کی ریاست بنانے کے لیے اپنی حکومت کے سب سے بڑے اقدامات قرار دیتے ہوئے کہا کہ قانون کی عملداری کی جدوجہد سب سے فوری چیلنج ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ان خیالات کا اظہار مختلف اخبارات کے لیے لکھے گئے اپنے ایک آرٹیکل میں کیا ہے۔ اسپرٹ آف ریاست مدینہ ٹرانسفارمنگ پاکستان کے عنوان سے مضمون جو وزیر اعظم آفس کی جانب سے NRA اور سماجی فلاحی پروگرامز کے اجرا کی اہمیت کو نمایاں کرنے کے لیے میڈیا کو جاری کیا گیا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے یہ مضمون، جس کا بیشتر حصہ ان کی مختلف مواقع پر کی گئی تقاریر پر مشتمل ہے، ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب حکومت کو غیر مثالی مہنگائی کی وجہ سے سخت تنقید کا سامنا ہے۔ اپنے مضمون میں انہوں نے لکھا کہ اپنے نظریات کی روشنی میں ہم نے کچھ بڑے اقدامات کے ساتھ فلاحی ریاست کی طرف سفر کا آغاز کر دیا ہے۔ انتہائی مشکل مالی معاملات کے باوجود ہم نے پیسے کا غیر مثالی حصہ احساس پروگرام، جو سماجی تحفظ اور غربت کے خاتمے کے لیے شروع کیا گیا، ایسے پروگراموں کے لیے مختص کیا ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اہم اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ کورونا وائرس کیسز کی 10% مثبت شرح والے شہروں میں نئی پابندیاں عائد کی جائیں گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اہم اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ کورونا وائرس کیسز کی 10% مثبت شرح والے شہروں میں نئی پابندیاں عائد کی جائیں گی۔ تفصیلات کے مطابق نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا اہم اجلاس ختم ہو گیا۔ اجلاس میں وفاقی و صوبائی حکام نے شرکت کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کی مجموعی صورتحال اور ویکسینیشن کی رفتار پر غور کیا گیا۔ NCOC نے کورونا کیسز میں بتدریج اضافے پر تشویش کا اظہار کیا۔ صوبوں نے NCOC کو پابندیوں پر عمل درآمد اور ویکسینیشن پر بریفنگ دی۔ NCOC نے تعلیمی اداروں میں ویکسینیشنز تیز کرنے کی ہدایت کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس پھیلاؤ کے پیش نظر SOPs پر سختی سے عمل درآمد کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ NCOC نے کورونا وائرس کے حوالے سے نئی پابندیاں عائد کرنے کا بھی فیصلہ کیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ کورونا وائرس کیسز کی 10% مثبت شرح والے شہروں میں نئی پابندیاں ہوں گی۔ نئی پابندیاں صوبوں کی مشاورت سے عائد ہوں گی۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کا کہنا ہے کہ بغیر ویکسینیشن بچوں کو اسکول آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ دیگر چیزوں کے بند ہونے تک اسکولز کی بندش کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کا کہنا ہے کہ بغیر ویکسینیشن بچوں کو اسکول آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کا کہنا تھا کہ NCOC اجلاس میں اسکولز پر سب سے آخر میں بات ہوئی۔ دیگر چیزوں کے بند ہونے تک اسکولز کی بندش کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ 12 سال سے کم عمر کی بچوں کی کلاسز 50% حاضری کے ساتھ ہوں گی۔ 12 سال سے کم عمر کے بچوں کی ویکسینیشن نہیں ہوئی۔ بغیر ویکسینیشن بچوں کو اسکول آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ وزیر تعلیم نے کہا کہ اسکولز بند نہیں کر سکتے، پہلے ہی بچوں کا بہت نقصان ہو چکا ہے۔ اسکولوں کو بند نہیں کیا جا رہا۔ صورتحال خراب ہوتی ہے تو مرحلہ وار اول تا ہشتم تک چلایا جائے گا۔ حکومت نے ویکسینیشن کی استعداد بہت بڑھا دی ہے۔ اساتذہ کی 100% ویکسینیشن ہو چکی ہے، جبکہ میٹرک سے انٹر تک کے طلبہ کی ویکسینیشن مکمل ہو چکی ہے۔ ان کے لیے اسکول مستقل کھلے رہیں گے، تاہم ماسک کی پابندی پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے گا۔ مراد راز نے مزید بتایا کہ صوبے میں اساتذہ کی 16,000 اسامیوں کا اشتہار 2 ماہ تک آ جائے گا۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ کمپلسری ایکٹ پاس کیا گیا، اب اس پر عمل درآمد ہونے جا رہا ہے۔ کلاس 1 سے 5ویں تک قرآن پاک ناظرہ پڑھایا جائے گا، 6 سے 12ویں تک قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھایا جائے گا۔
पाकिस्तान भर में ओमिक्रॉन का तेजी से फैलाव जारी है। कराची समेत सिंध भर में कोरोना के वार तेजी से जारी है। सिंध हुकूमत के वज़रा समेत कई अहम शख्सियात भी लपेट में आ गए हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान भर में ओमिक्रॉन का तेजी से फैलाव जारी है। सूबा पंजाब में 24 घंटे में मजीद 49 ओमिक्रॉन के केसेस रिपोर्ट हुए, जिसमें से 37 का ताल्लुक लाहौर से है। नए केसेस के बाद पंजाब में ओमिक्रॉन के केसेस की तादाद 511 हो गई। कराची समेत सिंध भर में कोरोना के वार तेजी से जारी हैं। सिंध हुकूमत के वज़रा समेत कई अहम शख्सियात भी लपेट में आ गए हैं। दूसरी जानिब मुशीर जेल खानाजात एजाज जाखरानी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए हैं। सखर में असासाजात से मुतालिक होने वाली समात के मौके पर उनके वकील ने एहतसाब अदालत को आगाह किया कि मेरे मौक्कल की कोरोना वायरस रिपोर्ट मुस्बत आई है, जिसके बाइस वो अदालत में पेश न हो सके, जिस पर अदालत ने कार्रवाई मुलतवी कर दी। उधर हैदराबाद के डिप्टी कमिश्नर फवाद गफ्फार सुमरो की भी कोरोना रिपोर्ट मुस्बत आ गई है। कोरोना वायरस की रिपोर्ट आने पर सूबाई वजीर, मुआविन खुसूसी और डीसी ने खुद को घर में करंतना कर लिया है। मुल्क भर में कोरोना वायरस से 24 घंटों के दौरान मजीद 7 अफराद इंतकाल कर गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी बयान के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोरोना की तशखीस के लिए 49,809 टेस्ट किए गए, जिनमें से 4,340 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। गुज़िश्ता रोज़ इस वबा ने मजीद 7 अफराद की जिंदगियों को निगल लिया, जबकि मुस्बत केसेस की शरह 8.71% रिकॉर्ड हुई। इसके अलावा 781 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। वफाकी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अपोजिशन जितने मर्जी मार्च कर ले, इन हाउस तब्दीली आएगी और ना हुकूमत ख़त्म होगी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वफाकी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अपोजिशन जितने मर्जी मार्च कर ले, इन हाउस तब्दीली आएगी और ना हुकूमत ख़त्म होगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मुल्तान में गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अभी इलेक्शन का वक्त है, ना ही तैयारियां की जा रही हैं। आम इंतखाबात 2023 में ही होंगे। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ 2023 की अवामी अदालत में अपनी 5 साल कारकर्दगी की बुनियाद पर जाएगी और मुल्क भर में भरपूर कामयाबी हासिल करेगी। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि मुल्क में वसाइल के मुकाबले में मसाइल ज्यादा हैं। माजी में कौमी खजाने को बेदर्दी से लूटा गया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने के बाद इसका सिलसिला बंद हो गया। वजीर आजम इमरान खान की करप्शन के हवाले से जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी काबिल तहसीन है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन जितने मर्जी मार्च कर ले, न इन हाउस तब्दीली आएगी न हुकूमत खत्म होगी। तहरीक इंसाफ की जमहूरी हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि बैरून मुल्क ना कोई फ्लैट्स हैं, ना कोई अकाउंट्स और ना ही किसी हुकूमती रुकन का बाहर जाने का प्रोग्राम है। हम आवाम के दरमियान में रह रहे हैं और उनके साथ खड़े रहेंगे। उनका मजीद कहना था कि कोरोना के बायस गुज़िश्ता 2 सालों से आलमी मईशत भी बहरानों की जद में है। हुकूमत महंगाई के खात्मे की कोशिश कर रही है। 2023 से कबल महंगाई के जिन को बोतल में बंद कर देंगे। कराची में सर्दी के एक और स्पेल के आने का इम्कान पैदा हो गया। 22 और 23 जनवरी को दर्जे हरारत एक बार फिर से सिंगल डिजिट में जा सकता है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कराची में सर्दी के एक और स्पेल के आने का इम्कान पैदा हो गया। 22 और 23 जनवरी को दर्जा हरारत एक बार फिर से सिंगल डिजिट में जा सकता है। डायरेक्टर महकमा मौसमियात सरदार सरफराज का कहना है कि रवां हफ्ते मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा। 21 और 22 जनवरी को सखर और लाड़काना में बारिश हो सकती है। सरदार सरफराज ने बताया कि कराची में बारिश का इम्कान फिलहाल नहीं है, ताहम 22 और 23 जनवरी को शहर कायद का दर्जा हरारत एक बार फिर से सिंगल डिजिट में जा सकता है। डायरेक्टर महकमा मौसमियात का कहना है कि मरी में बर्फबारी का इम्कान है, मगर ये हालिया बर्फबारी जैसी नहीं होगी। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और शुमाली बलोचिस्तान में भी बर्फबारी और बारिश की पेशगोई की गई है। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट ने बताया कि मगरिबी हवाओं का सिलसिला अफगानिस्तान और ईरान में मौजूद है और ये ईरान के रास्ते कल बलूचिस्तान में दाखिल होगा। सिलसिले का फैलाव शुमाली बलूचिस्तान तक आने के बायस गुज़िश्ता रात कोयटा और दीगर इलाकों में बारिश हुई है। सरदार सरफराज के मुताबिक कल से ये सिलसिला शुमाली वस्ती बलूचिस्तान में बारिश और बर्फबारी का बायस बनेगा। 20 जनवरी तक ये सिलसिला मुल्क के शुमाली हिस्से पर भी असरअंदाज होगा। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट के मुताबिक कराची में इस सिलसिले के बायस सर्दी की शिद्दत में कमी का इम्कान है। इस दौरान कम से कम दर्जा हरारत 18 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। 22 जनवरी को मगरिबी हवाएं बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब से निकल जाएंगी, जिससे कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो सकता है और जनवरी के अख्तिताम तक शहर में सर्दी रहेगी। दूसरी जानिब
شمال مغربی بلوچستان میں ایک مرتبہ پھر بارش اور برف باری کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ وادی زیارت اور کان مہترزئی میں برف باری ہوئی ہے، جبکہ پشین، خانزئی، مسلم باغ اور سنانان میں بارش ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ چمن اور گرد و نواح میں گردآلود طوفانی ہوائیں چلنے سے بجلی کی فراہمی میں خلل پیدا ہوا ہے۔ وفاقی کابینہ کی تشکیل دی گئی خصوصی وزارتی کمیٹی کا کہنا ہے کہ برطانیہ کے ساتھ مجرمان کی واپسی کے معاہدے کو بہترین عوامی مفاد میں دستخط کیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی کابینہ کی تشکیل دی گئی خصوصی وزارتی کمیٹی کا کہنا ہے کہ برطانیہ کے ساتھ مجرمان کی واپسی کے معاہدے کو بہترین عوامی مفاد میں دستخط کیا جائے گا۔ وزارت داخلہ میں پاکستان اور برطانیہ کے درمیان مجرمان کی واپسی کے معاہدے سے متعلق وفاقی کابینہ کی تشکیل دی گئی خصوصی وزارتی کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے خصوصی وزارتی کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کی اور اس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر انسانی حقوق ڈاکٹر شیریں مزاری، مشیر برائے داخلہ بیرسٹر شہزاد اکبر، سیکریٹری وزارت قانون اور ایڈیشنل سیکریٹری داخلہ سمیت دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں پاکستان اور برطانیہ کے درمیان مجرمان واپسی معاہدے سے متعلق اہم فیصلے کیے گئے۔ کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ برطانیہ کے ساتھ مجرمان کی واپسی کے معاہدے کو بہترین عوامی مفاد میں دستخط کیا جائے گا۔ معاہدے کو وفاقی کابینہ میں لے جانے سے پہلے برطانیہ سے مزید مشاورت کی جائے گی۔ برطانیہ سے مشاورت کے بعد معاہدے کو وفاقی کابینہ سے حتمی منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا۔ معاہدے سے پاکستان اور برطانیہ اپنے سزا یافتہ مجرمان کو ایک دوسرے کے ممالک واپس بھیج سکیں گے۔ معاہدے سے صرف ایسے شہریوں کو واپس لانے کی اجازت ہوگی جن کو متعلقہ عدالتیں سزائیں سنا چکی ہیں۔ واضح رہے کہ مجرمان کی واپسی معاہدے سے متعلق مذاکرات کا پہلا راؤنڈ اکتوبر 2019 میں منعقد ہوا تھا۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔